अहमदाबाद, अरे बोलो ना अहमदाबाद। किताब मिरात अहमदी, उसमें पूरे अहमदाबाद की हिस्ट्री को लिखा है। आखिर में लिखा है कि बड़े बड़े उलमा ने कहा इसको अहमदाबाद मत कहो, इसको जीनतुल बिलाद व आरूसुल बिलाद कहना चाहिए। जीनतुल बिलाद मतलब पूरे हिंदुस्तान में जाओ खूबसूरत जगह मिलेगी तो अहमदाबाद मिलेगा, बोलो सुभान अल्लाह। और पूरे हिंदुस्तान में जाओ दुल्हन मिलेगी तो वो अहमदाबाद की शक्ल में मिलेगी, बोलो सुभान अल्लाह। जीनतुल बिलाद या नाम आरूसुल बिलाद क्यों मालूम है? मैं बहुत शॉर्ट में बता रहा हूँ। ये मस्जिद नहीं, हमारे अहमदाबाद में मस्जिदें, मुसलमानान और खवातीन और उसके बाद खानकाहें और दावत और तबलीग और उलमा और फुजला और कुर्रा और मुहद्दिसीन और मुफस्सिरीन और मुजव्विदीन, ये सारा की सारी चमक दमक जो हमको नजर आती है। आपको मालूम है सुल्तान अहमद, बोलो कौन, आवाज से बोलो कौन? सुल्तान। जब हिंदुस्तान के बादशाह हुए, हिंदुस्तान के बादशाह कौन बोले? सुल्तान अहमद। तो सुल्तान अहमद हिंदुस्तान के बादशाह, और जाहिर बात है बादशाह के पास पैसा बहुत, हुकूमत पूरी, कुव्वत पूरी, ताकत पूरी, कुदरत पूरी। लेकिन सुल्तान अहमद अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे, उन्होंने फैसला किया कि हुकूमत तो मेरे हाथ में हिंदुस्तान की, लेकिन मुझे किसी अल्लाह के वली के हाथ पर हाथ देना है, क्योंकि जब तक अल्लाह के वली के हाथ पर मेरा हाथ नहीं होगा तो कौन मेरा हाथ पकड़ के जन्नत तक ले जाएगा, बोलो सुभान अल्लाह। तो उस जमाने में अल्लाह के वली शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, बोलो कौन? शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह। तो ये सुल्तान अहमद शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैयत हुए। अच्छा, जब बैयत हो गए तो कमाल ये था कि जो अल्लाह का वली है, अल्लाह का वली है वो पीर है और जो बादशाह है वो मुरीद है, बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह बताना चाहता है कि जिसके सीने में प्यारे नबी की मोहब्बत है वो ऊंचा होता है और जिसके पास माल और दौलत होती है वो नीचे होता है। सुल्तान अहमद शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के हाथ पर बैयत हो गए। मालूम है ये सुल्तान अहमद, बोलो कौन? सुल्तान अहमद। इन्होंने अपने शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह को क्या कहा मालूम? मेरे को हजरत खिजर अलैहिस्सलाम से मुलाकात करना है। किससे मुलाकात करना है? हजरत खिजर कौन है? आप लोगों ने शायद नाम सुना होगा। हजरत खिजर के बारे में लिखा कि वो वली है जो कयामत तक अल्लाह ने उनकी उम्र को लंबा किया है। वो आज भी है, आज भी है, हो सकता कहीं भी हो, अल्लाह ने कयामत तक उनकी उम्र को लंबा किया है। तो शेख अहमद ने कहा, शेख अहमद खट्टू से, अपने पीर से कहा, अपने अल्लाह के वली से कहा मुझे हजरत खिजर से मुलाकात करना है। तो शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने क्या कहा? मेरी मुलाकात होती रहती है, मैं पूछ लूंगा, वो हजरत खिजर तैयार होंगे तो मैं तुम्हारी मुलाकात करा दूंगा। शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने कुछ दिन के बाद ये सुल्तान अहमद को बुलाया और कहा कि मैंने खिजर अलैहिस्सलाम से पूछा। हजरत खिजर ने फरमाया ये बादशाह जो है ना सुल्तान अहमद, इसको कहो 40 दिन तक ऐसी इबादत करे, सुन्नत के खिलाफ कोई काम न करे, प्यारे नबी की मोहब्बत को अपने दिल में बिठा देवे, मैं मुलाकात कर लूंगा। बस सुल्तान अहमद ने मेहनत की, प्यारे नबी की मोहब्बत, रियाजत, मुजाहदा, बोलो सुभान अल्लाह। 40 दिन हो गए तो सुल्तान अहमद जो यहाँ के सुल्तान अहमद शेख अहमद खट्टू के पास गए और कहा जाकर हजरत खिजर को कह दो मेरे 40 दिन पूरे हो गए। कहा तुम्हारे आने से पहले हजरत खिजर खुद आए थे और कहा कि अभी पूरे बराबर नहीं हुए और 40 दिन बोलो ये काम करना है। और सुल्तान अहमद फिर गए, 40 दिन तक अल्लाह के रसूल की मोहब्बत, दरूद पाक पढ़ना, रियाजत करना, मुजाहदा करना, अव्वाबीन पढ़ना, चाश्त पढ़ना, लोगों का हक अदा करना, बंदों का हक अदा करना। 40 दिन के बाद फिर गए, कुल मिला के कितने दिन हो गए? 80 दिन हो गए। फिर गए शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के पास। शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने कहा 40 दिन के बाद आए हो ना, हजरत खिजर की मुलाकात करने आए हो ना? वो अभी आए थे, उन्होंने कहा अभी भी मुकम्मल नहीं हुए और 40 दिन जाके इबादत करो। ये और 40 दिन जाके इबादत करे। अब कितने दिन हो गए? 120 दिन हो गए। सुल्तान अहमद आए, शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह के पास आए। आकर जैसे बैठे, शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया दरवाजा खुलेगा, हजरत खिजर तुम्हारी मुलाकात के लिए आ रहे हैं, बोलो सुभान अल्लाह। ये कौन? सुल्तान अहमद। किससे मुलाकात कर रहे हैं? हजरत खिजर। अब सुनना,
یہ مسجد کی وجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، احمد آباد کو اتنا بڑا نام کیوں ملا اس کی وجہ بتا رہا ہوں۔ اب سلطان احمد کی جب حضرت خضر سے ملاقات ہو گئی، اللہ کے ولی بن گئے، 120 دن تک مجاہدہ کیا، ریاضتیں کی، اور معلوم نہیں تہجد کی نمازیں پڑھی، قرآن پاک کو سینے میں محفوظ کیا۔ اب پورا مجمع کان کھول کر سنے گا، برابر سنیں گے آپ لوگ۔ یہ شیخ سلطان احمد، بولو سلطان احمد، یہ حضرت خضر سے ملتے رہے، بولو حضرت خضر سے ملتے رہے، ملاقاتیں بولو ہوتی رہی۔ ایک دن حضرت خضر علیہ السلام نے کیا فرمایا معلوم؟ یہ جو سابرمتی ندی، اس کے قریب میں ایک بہت بڑا علاقہ جس کا نام تھا بادآباد، بولو کیا نام تھا؟ بادآباد۔ حضرت خضر نے فرمایا وہ اجڑ گیا۔ حضرت خضر نے فرمایا سلطان احمد اب تمہیں اس کو آباد کرنا ہے، اب تم کو اس کو سابرمتی ندی کے پاس بادآباد جو علاقہ اجڑ گیا اسے تم کو آباد کرنا ہے، مگر یاد رکھنا تم اکیلے آباد نہیں کرو گے، بولو تم اکیلے آباد نہیں کرو گے، 2 شرط ہونا چاہیے۔ کتنی شرط ہونا چاہیے؟ 2۔ ایک شرط یہ ہونا چاہیے کہ جو بادآباد علاقہ ہے اس کو آباد کرنا ہے، اور آباد کریں گے 4 انسان، اور چاروں کا نام احمد ہونا چاہیے۔ چاروں کا نام کیا ہونا چاہیے؟ اور دوسری شرط وہ 4 ہونے چاہیے جن کی عصر کی سنت بھی کبھی قضا نہ ہوئی ہو، عصر کی نماز نہیں، عصر کی 4 رکعت سنت جنہوں نے کبھی نہ چھوڑی ہو۔ جاؤ سلطان احمد ڈھونڈو، یہ 2 شرطیں ہو تو سابرمتی ندی کے پہاڑ جو بادآباد نام کا علاقہ تھا اس کو آباد کرنا ہے، مگر 4 انسان آباد کریں گے، چاروں کا نام احمد ہوگا، اور جن کی عصر کی 4 رکعت سنت کبھی قضا۔ سلطان احمد تو بادشاہ تھے، اس پر لگ گئے۔ میرے پیاروں بولو سبحان اللہ، 3 احمد مل گئے، ایک تو شیخ ہی مل گئے۔ ان کے شیخ کون؟ شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ، وہ اللہ کے ولی، بلکہ ولیوں کے ولی جن کے اثر کی سنتیں کبھی قضا نہ ہوئی، کہا ایک تو مل گئے، دوسرے ان کو ملے قاضی احمد، نام یاد رکھو قاضی احمد، تیسرے ان کو ملے ملک احمد۔ تو قاضی احمد رحمت اللہ علیہ، ملک احمد رحمت اللہ علیہ، شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ، اور چوتھے احمد نہ ملے۔ یہ حضرت خضر کے پاس گئے، کہا حضرت خضر آپ نے 4 احمد کو جمع کرنے کے لیے کہا، 3 مل گئے، قاضی احمد بھی ملے ہم کو، اور ملک احمد بھی ملے، اور شیخ احمد کھٹو بھی ملے، مگر چوتھے نے حضرت خضر نے کہا تم خود تو ہو، بولو سبحان اللہ، تم خود تو ہو۔ تو کہا میں تو بادشاہ ہوں، بادشاہ ہو۔ بالغ ہونے کے بعد سے کبھی عصر کی سنتیں قضا ہوئی؟ کہا نہیں۔ پیارے نبی کی محبت تمہارے دل میں نہ ہے، 120 دن تک ریاضت مجاہدے کیے کہ نہیں کیے؟ اللہ نے تم کو اپنا ولی بنایا کہ نہیں بنایا؟ کہا بس تم 4 ملو، اور یہ جو بادآباد جو اجڑ گیا ہے یہاں پر اس کو آباد کرو۔ اب یہ 4 احمد ساتھ میں جمع ہوئے، بولو کون کون سے احمد؟ سلطان احمد، شیخ احمد کھٹو، قاضی احمد اور ملک احمد، 4 جمع ہوئے، اور اب یہ شہر کی بنیاد رکھنا ہے، بادآباد کی جگہ پر جو شہر آنے والا ہے اس کی بنیاد رکھنا ہے۔ معلوم ہے حضرت خضر علیہ السلام نے نام دیا، کیا نام دیا؟ کہ بادآباد کی جگہ پر آپ جو شہر کو آباد کرو گے اب اس کا نام بادآباد نہیں ہوگا، اب سے اس کا نام احمد آباد ہوگا، کیونکہ کتنے احمدوں نے مل کر آباد کیا۔ اور آپ کو معلوم ہے اس زمانے میں سنگ بنیاد، جیسے یہ مسجد کی بھی اوپننگ ہوئی ہوگی نا مولانا، اوپننگ میں کیا ہوتا ہے؟ وہ کلہاڑی لے کر آتے ہیں، ویسا دائرہ بناتے ہیں۔ اس زمانے میں اوپننگ میں کیا ہوتا تھا؟ پہلے پورا میدان طے ہوا کہ بھائی یہاں شہر احمد آباد بنے گا، اس کی پھر ایک جگہ طے ہوئی، اور اس جگہ کے اوپر ایک چادر رکھی جائے گی، بولو کیا رکھی جائے گی؟ ایک چادر، ایک سفید چادر لائی گئی، ایک ہری چادر لائی گئی، اور اس کے بعد میں 4 احمد نے 4 کنارے پکڑے، ایک کنارہ تھا سلطان احمد کے ہاتھ میں، ایک کنارہ تھا قاضی احمد کے ہاتھ میں، ایک کنارہ تھا ملک احمد کے ہاتھ میں، ایک کنارہ تھا شیخ احمد کھٹو رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں، اور یہ طے ہوا کہ اس جگہ پر جہاں ڈیزائن بنی ہوئی ہے یہاں پر چادر کو رکھنا ہے، اور یہاں پر شہر احمد آباد آباد ہوگا۔ کتنے لوگ تھے؟ 4۔ وہ جس دن وہ چادر رکھی وہ سن 813 ہجری، آپ کو تو معلوم ہوگا نا؟ نہیں معلوم؟ کون سا مہینہ تھا؟ نہیں معلوم آپ کو؟ میں تو احمد آباد میں رہتا بھی نہیں، میرا بھی گھر بنا لو نا، میرا بھی نام احمد ہے۔ چلو نا، 4 میں 4 اچھوں میں کھوٹا تو نکل جائے گا بھائی آرام۔ ہاں مولانا محبوب بنا دیتے ہو؟ گھر پوچھنا پڑے گا کیسے بنا دے؟ سنو، 813 ہجری ذی القعدہ مہینہ
7वीं तारीख थी, 4 अहमद चादर लेकर चले और चारों अहमद अल्लाह के वली, साथ में नाम बोलते जाओ, एक सुल्तान अहमद, एक शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह, एक काजी अहमद, एक मलिक अहमद, और ये बोलने वाला नालायक भी अहमद है। वो 4 चले, बोलो चारों 4 अल्लाह के वली चले। अब वो जगह आ गई जहां पर बस बुनियाद रखना है, बस बुनियाद रखना था कि शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह ने चादर का किनारा छोड़ा, बस चले गए। अरे वो तीनों के तीन हैरान, काजी अहमद, मलिक अहमद और सुल्तान अहमद के, और शेख अहमद खट्टू, हमारे वलियों के वली, ये चादर का किनारा छोड़कर क्यों चले गए? क्या प्रोग्राम कैंसिल तो नहीं हो गया? क्या यहाँ पे अहमदाबाद नहीं बनना है? क्या बादाबाद का जो उजड़ गया उसको वापस नहीं बनाना है? सबके सब परेशान। लेकिन सबने देखा कि शेख अहमद खट्टू रहमतुल्लाह अलैह गए, एक सफेद दाढ़ी वाले अल्लाह के वली से मुलाकात में बातें करते रहे, और फिर कुछ देर के बाद आया, चलो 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 चादर उठा लो, चादर उठा लो। अब फिर चादर को उठाया गया और जिस जगह पर रखना था वहां पे रखा गया, और एक आवाज आई, अल्लाहु अकबर, बोलो सुभान अल्लाह। और वो चादर को रख दिया गया और शहर की आबादी शुरू होने वाली है। लेकिन वो तीनों बुजुर्गों ने कहा, आप कहाँ चले गए थे चादर का किनारा छोड़कर? कहा हजरत खिजर आए थे, मुलाकात की, और हजरत खिजर ने कहा जाओ जल्दी जाओ, जाके चादर रख दो और शहर अहमदाबाद को आबाद कर दो, क्योंकि अल्लाह की तरफ से वादा है, अगर आपको हाफिजों की जमात चाहिए तो यहाँ पर मिलेगी, कारियों की जमात चाहिए तो यहाँ पर मिलेगी, उलमा चाहिए तो यहाँ मिलेंगे, फुजला चाहिए तो यहाँ मिलेंगे, मुहद्दिसीन चाहिए तो। अल्लाह ने ये पूरी जमीन को कबूल कर लिया है, इल्म के लिए, नॉलेज के लिए, तालीम के लिए, ताल्लुम के लिए, मसाजिद के लिए, मदारिस के लिए, खानका के लिए, दावत और तबलीग के लिए अल्लाह ने इस जमीन को कबूल कर लिया। मेरे प्यारों, आज हम इस अहमदाबाद शहर में है, ये हमारा अपना बनाया हुआ नहीं, ये हजरत खिजर का हुक्म है, और अल्लाह हजरत खिजर का इशारा है, और हुक्म डायरेक्ट किसका है? अल्लाह का है। और मोहब्बत किसकी है सुल्तान अहमद के दिल में? हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह, मोहम्मद और खिजर से ये पूरा शहर हमारा अहमदाबाद आबाद हुआ है, और ये आज ये मस्जिद बनी है। मौलाना हबीब साहब, आपने और आपके साथ जितने लोगों ने ये मस्जिद बनाई, मैं बात खत्म